नाज़रीन, ड्रामा सीरियल इंतहा की आज की वीडियो बहुत दिलचस्प है, पूरी देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। अरुसा फरहान को कहती है, अच्छा बताओ कहाँ मिलना है मुझे। फरहान अरुसा को होटल का पता बताता है। अरुसा सोच रही थी, आज मैं फरहान से अपनी जान छुड़वा कर रहूंगी। आखिर वो सज्जल और नौशीन आंटी की वजह से मुझे क्यों ब्लैकमेल कर रहा है। फरहान अरुसा को कहता है, मैं तुम्हारा वेट करूंगा, इंतजार करने की मुझे आदत नहीं। अरुसा कहती है, मैं आ रही हूं ना। फरहान सज्जल को बताता है और सज्जल नौशीन को बताती है, आज अरुसा फरहान से मिलने जा रही है। नौशीन कहती है, आज मजा आएगा, इस दिन का तो मुझे बहुत इंतजार था। इस पिद्दी चिड़ी के तो अब पर कटेंगे, असद इसे धक्के मारकर निकालेगा। अरुसा अस्मा से अपनी सहेली की बर्थडे पर जाने की इजाजत मांगती है। अस्मा हंसी खुशी अरुसा को जाने की इजाजत दे देती है। जैसे ही अरुसा फरहान से मिलने के लिए घर से निकलती है, नौशीन कहती है, अरे वाह अरुसा, तुम इतना बन संवर के कहाँ जा रही हो, मुझे भी तो बताओ। अरुसा कहती है, आप अपने काम से काम रखें, आपको क्यों बताऊं। अरुसा जाने लगती है। नौशीन कहती है, इतनी तड़प, इतनी चाहत। अरुसा कहती है, क्या मतलब। नौशीन कहती है, सब जानती हूं, किसी पुराने आशिक से मिलने की बहुत तड़प है तुम्हें। नौशीन कहती है, जाओ जाओ जल्दी जाओ। अरुसा चली जाती है। नौशीन कहती है, अब देख तेरे साथ मैं क्या करती हूँ, तेरी परसाई का तो जनाजा निकाल दूंगी। अरुसा भी सोच रही थी, पता नहीं क्या होगा। ऐसा तो नहीं कि मैं फरहान से मिलकर बहुत बड़ी गलती कर रही हूँ। कहीं फरहान से मेरा मिलना नौशीन और सज्जल आंटी की साजिश तो नहीं। आज मुझे असद की बहुत याद आ रही है, काश मैं सब कुछ असद को पहले ही बता देती। अरुसा फरहान से मिलने के लिए रेस्टोरेंट पहुंच जाती है। फरहान कहता है, तुमने बहुत इंतजार करवाया, कब से तुम्हारा वेट कर रहा हूं। अरुसा कहती है, क्यों मुझे ब्लैकमेल कर रहे हो, मेरा कसूर क्या है, क्या बिगाड़ा है मैंने तुम्हारा। फरहान कहता है, तुम्हारा कसूर यह है कि मैं तुमसे सच्ची मोहब्बत करता था। मैं अपने और तुम्हारे दरमियान हवा भी बर्दाश्त नहीं कर सकता था, मगर तुमने मुझे छोड़कर उस अमीरजादे से मरासिम बढ़ाए। तुमने मेरी मोहब्बत का मजाक उड़ाया। अरुसा कहती है, तुम आज भी गलत हो और कल भी गलत थे। मुझसे शादी से इनकार करके और मुझ पर तोहमत लगाकर तुमने मेरा तमाशा बना दिया था। वो तो मेरा सहारा उस वक्त बना जब अम्मी इस दुनिया से चली गई, मैं बेसहारा हो गई थी। अगर तुम मुझसे सच्ची मोहब्बत करते थे तो मेरी जिंदगी से चले जाओ, तुम्हारी वजह से मेरा घर बर्बाद हो सकता है। मैं किसी सूरत असद को धोखा नहीं दे सकती, क्योंकि वो मुझसे बेपनाह मोहब्बत करता है, अंधा एतमाद करता है, जो तुमने मुझ पर नहीं किया। अरुसा और फरहान के दरमियान बहस चल रही थी। नवीद भी उसी रेस्टोरेंट में आ जाता है और अरुसा को वहां किसी अजनबी के साथ देखकर बड़ा हैरान होता है। ये अरुसा यहाँ क्या कर रही है और ये लड़का कौन है। ये असद की गैर मौजूदगी में कहीं हमारी आंखों में धूल तो नहीं झोंक रही। नवीद को एकदम गुस्सा आता है। घर में तो बड़ी पारसा बनी फिरती है, मगर इसके करतूत देखो, अपने शोहर की गैर मौजूदगी में अपने पुराने यार के साथ अयाशी कर रही है। अभी पूछता हूं। नवीद इन दोनों की टेबल पर पहुंच जाता है और इनकी तस्वीर बना लेता है। और उसे नवीद को देखकर कहती है, नवीद भाई आप। नवीद कहता है, हाँ, मगर तुम ये बताओ ये लड़का कौन है, क्या रिश्ता है तुम्हारा इससे, क्यों मिलने आई हो। इसका मतलब है मेरा शक तुम्हारे बारे में बिल्कुल ठीक निकला, तुम अच्छी लड़की नहीं हो। असद बैरून ने मुलक क्या गया, तुम अपने इस यार के साथ गुलछर्रे उड़ा रही हो। और उसा कहती है, नहीं नवीद भाई, ऐसा कुछ नहीं। नवीद कहता है, तो फिर बताओ ये तुम्हारा क्या लगता है, क्या रिश्ता है इससे। नवीद फरहान को कहता है, हाँ भाई तुम बताओ तुम्हारा अरुसा से क्या रिश्ता है। फरहान नवीद को बताता है, मैं अरुसा का साबका मंगेतर हूँ, हम दोनों एक दूसरे से बहुत मोहब्बत करते हैं, वो तो बीच में असद आ गया। नवीद कहता है, अरे असद बीच में नहीं आया, इसने असद को फंसाया है, ये उसकी दौलत पर ऐश कर रही है। नवीद अरुसा को सुनाकर चला जाता है। अरुसा भी घर जाने लगती है। फरहान कहता है, अरुसा मेरी बात सुनो, तुम कहाँ जा रही हो, अभी मेरी बात मुकम्मल नहीं हुई। अरुसा कहती है, वही हुआ जिसका डर था, खुदा के लिए तुम मेरी जिंदगी से दूर रहो। अरुसा चली जाती है। फरहान कहता है, ये तो जरूरत से भी ज्यादा अच्छा काम हो गया, समझो अब असद अरुसा को तलाक दे देगा। अरुसा बहुत परेशान थी, अगर नवीद भाई ने असद को बता दिया तो बहुत गड़बड़ हो जाएगी। मुझे फरहान की ब्लैकमेलिंग के बारे में पहले ही असद को बता देना चाहिए था। फहद के जहन में उमर की बताई हुई बातें गूंज रही थी। फहद कहता है, मुझे सज्जल के बारे में ये तो इल्म था कि सज्जल
انم سے نفرت کرتی ہے۔ وہ جان بوجھ کر ہمارے رشتے میں دراڑ ڈالنے کی کوشش کر رہی تھی۔ سجل کا جب بس نہیں چلا تو اس نے امی کو سیڑھی بنا لیا۔ او خدایا، یہ مجھ سے کیا ہو گیا؟ انم جس سے میں بے پناہ محبت کرتا ہوں وہ سجل کی وجہ سے مجھ سے دور ہو گئی ہے۔ کسی بھی طرح کر کے سجل کی اصلیت مجھے امی کے سامنے لانی ہوگی۔ فہد گھر آتا ہے تو حسب معمول سجل فہد کو اس کے گھر ملتی ہے۔ سجل فریدہ بیگم سے اپنی شادی کے بارے میں بات کر رہی تھی۔ فریدہ بیگم سجل کو کہتی ہے، بس اب زیادہ دیر نہیں، اب تم فہد سے شادی کر کے بہت جلد اس گھر میں آ جاؤ گی۔ میں آج ہی فہد سے کہتی ہوں کہ وہ تم سے شادی کرے اور انم کو طلاق دے دے۔ فہد فوراً اپنی ماں کو کہتا ہے، جس سے آپ اپنی بہو بنانا چاہ رہی ہیں اسے یہ تو پوچھ لیں کہ اس نے شادی کے نام پر اور کس کس کو دھوکہ دیا ہوا ہے۔ آج عمیر میرے آفس آیا تھا۔ سجل، یہ وہی عمیر ہے نا جس نے تمہاری بہت ہیلپ کی تھی، تمہارا بزنس سیٹ کروایا تھا، میری کمپنی میں بھی مشینوں کے لیے اسی نے اپلائی کیا تھا، بلکہ عمیر کے ساتھ تو تمہیں میں خود بھی دیکھ چکا ہوں۔ اس سے شادی کا وعدہ کیا تھا نا، تو پھر اس کا کیا بنا؟ یا تمہارا مطلب نکل گیا اور تم نے اسے چلتا کیا؟ سجل کہتی ہے، یہ تم مجھ سے میری ذاتی زندگی کے بارے میں سوال کیوں پوچھ رہے ہو؟ اس کا اور میرا تعلق صرف ایک امپلائی کی حد تک تھا۔ وہ مجھ سے زیادہ امیدیں لگا بیٹھا تھا، مجھ سے شادی کے خواب دیکھنے لگا تھا، میرے گھر رشتہ لے کر آنے والا تھا، مگر وہ مجھے کبھی بھی پسند نہیں تھا۔ فہد کہتا ہے، اچھا تو تم نے احمد کے شیئر بھی دھوکے سے بیچ دیے؟ اس دن سے احمد ناراض ہے، جہاں تک مجھے معلوم ہے وہ گھر بھی نہیں آیا۔ سجل کہتی، ہاں تو وہ میرا بھائی ہے، ذرا سا ناراض ہے تو کیا ہوا، میں اسے منا لوں گی۔ فہد کہتا ہے، سجل خدا کے لیے میری جان چھوڑ دو، تمہاری زندگی دھوکے سے شروع ہوتی ہے اور دھوکے پر ہی ختم ہوتی ہے۔ تم نے سوچ بھی کیسے لیا کہ میں انم کو چھوڑ کر تم جیسی مکار دھوکے باز لڑکی سے شادی کروں گا؟ تم نے مجھے بیوقوف سمجھ رکھا ہے کیا؟ میرا اور انم کا رشتہ اتنا بھی کمزور نہیں۔ سجل کہتی ہے، دیکھو فہد، اب انم کبھی تمہارے پاس نہیں آئے گی۔ فہد کہتا ہے، انم سے میری صلح ہو یا نہ ہو، وہ میرے پاس آئے یا نہ آئے، مگر میں تم سے شادی کبھی بھی نہیں کروں گا۔ فریدہ کچھ کہنے لگتی ہے۔ فہد کہتا ہے، بس مم، حد ہو گئی، اگر آپ کو سجل اتنی ہی پسند ہے تو رکھیں اسے، میں یہ گھر چھوڑ کر جا رہا ہوں۔ فہد جانے لگتا ہے۔ فریدہ کہتی ہے، پلیز فہد تم مت جاؤ، تم جیسا چاہو گے ویسا ہی ہوگا، اگر تم سجل سے شادی نہیں کرنا چاہتے تو میں تمہیں سجل سے شادی کے لیے کبھی مجبور نہیں کروں گی۔ سجل غصے سے چلی جاتی ہے۔ اسد بیرون ملک سے آ جاتا ہے اور اسا اسد کو دیکھ کر اداس ہو جاتی ہے، اس کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ اسد کہتا ہے، کیا ہوا، تمہاری طبیعت تو ٹھیک ہے؟ اور اسا کہتی ہے، ہاں مجھے تمہاری بہت یاد آ رہی تھی۔ اسد دبئی سے کافی سارے گفٹ لے کر آیا تھا، بیگ میں تمہارے اور انم کے لیے بہت سارے گفٹ ہیں، انہیں دیکھ لو۔ ڈرامہ انتہا میں اتنا ہی۔ چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن فوراً مل سکے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔